बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 जनवरी 2024 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक 14 रजब मुताबिक 1445 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के खबर के हैं इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब ने फैसला किया है कि जनूबी अफ्रीका से गोश्त की दरामद पर आयद पाबंदियों को ख़त्म करके आने वाले दिनों में गोश्त को दरामद करने का फैसला किया है। इस फैसले का मकसद खित्ते के मुल्कों में सऊदी सरमायाकारी को बढ़ाना है ताकि तरक्की पजीर मुल्कों की इकॉनमी में बेहतरी और इस्तेहकाम आए। जनूबी अफ्रीका पर यह पाबंदी 20 साल के लिए लगाई गई थी। यह पाबंदी सऊदी अरब के खुराक और मंशियात से मुतल्लिक इंतज़ामी अमूर के शोबे की तरफ से आयद की गई। उन पाबंदियों के ख़ात्मे के लिए असम्बली की हतमी मंजूरी माह अगस्त में की गई, जिसके नतीजे में आने वाली शिपमेंट का आगाज़ हो जाएगा। जनूबी अफ्रीका में किरन बीफ नामी बड़ी कंपनियों के मालिक मैथ्यू किरन के मुताबिक ये पाबंदी पिछले साल अगस्त में ख़त्म हो गई थी। अब इस सिलसिले में अमली पेशरफ्त का वक्त है। मैथ्यू किरन ने सहाफ़ियों के साथ बातचीत के दौरान कहा कि आप आने वाले चंद दिनों में बरामदात शुरू हो जाएगी। वाज़ेह रहे सऊदी अरब $2 अरब सालाना की गोश्त की मार्केट है। शाही अहकामात प्रोसिक्यूशन के 193 अरकान को तरक्की। खादिम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने पब्लिक प्रोसिक्यूशन के 193 अरकान की तरक्की के अहकाम जारी कर दिए। सऊदी खबरसां इदारे एस पी के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूटर शेख सऊद अल मुअज्जब ने कहा कि शाही फरमान के तहत पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अरकान की तरक्की मुख्तलिफ ग्रेड्स पर की गई है। शेख अल मुअज्जब ने मज़ीद कहा कि आला क़यादत चाहती है कि पब्लिक प्रोसिक्यूशन वतनी अजीज़ की तरक्की में भरपूर किरदार अदा करे। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने बायोटेक्नोलॉजी की कौमी हिकमत अमली का आगाज़ कर दिया। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने बायोटेक्नोलॉजी के लिए कौमी हिकमत अमली का आगाज़ कर दिया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक कौमी हिकमत अमली से इस शोबे में सऊदी अरब के किरदार को उजागर किया जाएगा। बायोटेक्नोलॉजी की हिकमत अमली कौमी सेहतमंद अफजाइश और ज़िंदगी के म्यार को बेहतर बनाने के अलावा माहौलियात और फूड सिक्योरिटी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुफीद साबित होगी। मशरक़ वस्ती की सतह पर सऊदी रेलवे का मुनफ़रद मनसूबा ड्रीम ऑफ डेज़र्ट ट्रेन। सऊदी रेलवे की जानब से नई रेलवे सर्विस का मनसूबा लॉन्च कर दिया गया। ड्रीम ऑफ द डेजर्ट के नाम से शुरू की जाने वाली रेल सर्विस दारुल हुकूमत रियाद से अल करियात के लिए चलाई जाएगी। सऊदी रेलवे की जानब से आइंदा साल की चौथी तिमाही में ट्रेन का इफ्तिताह किया जाएगा। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सराय ख्वाब ट्रेन का मुआहदा जुमेरात को सऊदी अरब और इटली के दरमियान तय पा गया। सऊदी अरब की जानब से सऊदी रेलवे सार के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन डॉक्टर बशार अल मलिक और इतालवी और सिनाली ग्रुप के चेयरमैन पाउ पारलेना ने एग्रीमेंट पर दस्तखत किए। इस मौके पर सऊदी वज़ीर मवासलात और सऊदी रेलवे कंपनी सार के मजलिस इंतज़ामिया के चेयरमैन इंजीनियर सालेह अल जासिर भी मौजूद थे। उन्होंने कहा सऊदी अरब में लग्जरी सहूलियात से आरास्ता ट्रेन सर्विस मशरक़ वस्ती और शुमाली अफ्रीका में पहली बार पेश की जा रही है। इस हवाले से मुसाफिरों को नए तजुर्बात मिलेंगे। उन्होंने कहा कि ड्रीम ऑफ द डेजर्ट सार कंपनी के कारनामों में नया इजाफा होगा। इसकी वजह से यहाँ आने वाले बाशिंदों और टूरिस्ट के लिए आने वालों को सऊदी अरब के मज़ीद इलाके दरियाफ्त करने का मौका मिलेगा। माह रजब का पूरा चाँद आज आसमान को मुज़य्यन करेगा। माह रजब का पूरा चाँद आसमान को मुज़य्यन करेगा, जबकि बज़ाहिर वो अपने हुजम से बड़ा भी नज़र आएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक फ़ल्की मज़ाहिर के शौकीन अफराद मामूली आलात की मदद से भी चाँद पर आतिशफ़शा के दहाने देख सकेंगे। जद्दा फ़ल्की उलूम कमेटी के सरबराह इंजीनियर माजिद अबू ज़हरा ने कहा कि रात को चाँद ज़मीन से ज़्यादा करीब महसूस होगा। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कई सूरतों में सड़क के इंतहाई जानिब रहने की ज़रूरत पर जोर दिया। महकमा ट्रैफिक ने वजाहत की है कि इन मामलात में से ये है कि जब गाड़ी का ड्राइवर दाएं तरफ किसी दूसरी सड़क की तरफ मुड़ रहा हो या अगर कोई दूसरा शख्स ओवरटेक करेगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि इसमें यह भी शामिल है कि जब कार की रफ्तार ज़्यादा से ज़्यादा काबिल इजाज़त रफ्तार से कम हो या सामने की सिचुएशन या सूरत हाल वाज़ेह ना हो या अगर कोई और गाड़ी मुखालिफ सिमत से आ रही हो तो इस सूरत में इंतहाई दाएं जानब रहने पर जोर दिया गया। अज़ीमुत्शान मस्जिद और मस्जिद नबी के अमूर की देखभाल के लिए जनरल अथॉरिटी ने उम्रा करने से पहले दिल के मरीज़ों के लिए 7 तजावीज़ फ़राहम की हैं, जो कि मुस्तहकम हालत के साथ रस्म अदा
کر سکتے ہیں۔ اتھارٹی نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے دل کے مریضوں کو کہا کہ عمرہ کرنے سے پہلے مسجد الحرم میں آنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ملیں، آنے سے پہلے اپنی دوا لیں اور اپنا شناختی کارڈ ساتھ لے جائیں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے جسمانی یا اعصابی جو کوششیں ہیں جہاں تک ممکن ہو سکے کہ دوستوں یا جو رشتہ دار یا گروپ کے ساتھ جایا جائے۔ سینے میں درد یا سانس کی تکلیف محسوس کرتے وقت آرام کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ سیڑھیوں پر چڑھنے اور ایسکیلیٹر استعمال کرنے سے گریز کرنے کی ضرورت ہے۔ ابشر پلیٹ فارم نے ہر اس شخص سے مطالبہ کیا ہے جس کے پاس خراب یا ناکارہ گاڑی موجود ہے، اب بھی بغیر جرمانے کے اصلاحی مدت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ پلیٹ فارم نے ان لوگوں سے کہا کہ جو خراب یا نظر انداز گاڑی کے مالک ہیں، ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے اسے منظور شدہ مراکز کے ذریعے چھوڑ دیں، اصلاحی مدت سے فائدہ اٹھائیں اور جرمانے سے بچیں۔ ابشر پلیٹ فارم نے پبلک سیکیورٹی کے جنرل ڈائریکٹریٹ آف ٹریفک کے تعاون سے ایک گاڑی ڈراپ آف سروس شروع کی تھی جو شہریوں اور رہائشیوں کو سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں ابشر پلیٹ فارم سے منظور شدہ مراکز کی شناخت کرنے کی اجازت دیتی ہے۔ تمام قسم کی لاوارث اور خراب شدہ گاڑیاں جس میں نجی پبلک ٹرانسپورٹ، پرائیویٹ ٹرانسپورٹ، پبلک منی بس، پرائیویٹ منی بس، ٹیکسی، پبلک ورکس، جو پبلک گاڑیاں ہیں اور جو پرائیویٹ گاڑیاں، تمام گاڑیاں جو ناکارہ ہیں اس کو وہاں پر چھوڑا جا سکتا ہے۔ جدہ میں دنیا بھر سے 200 سے زائد گھوڑوں کی شرکت کے ساتھ شو جمپنگ جو چیمپئن شپ ہے اس کی میزبانی کی تیاری۔ اسی جنوری میں جدہ میں شہر میں گھوڑ سواری کے لیے کھیلوں کی جانب سے منعقد ہونے والی گھوڑ سواری کھیلوں کی سرگرمیوں اور ٹورنامنٹ کے ایک حصے کے طور پر دنیا بھر سے 200 سے زائد گھوڑوں کی شرکت کے ساتھ جدہ وہ شو جمپنگ چیمپئن شپ کی میزبانی کرے گا۔ سعودی کارکنوں نے ٹریو ایکسٹرین سپورٹس کلب کے ساتھ شہر میں منعقد ہونے والے شو جمپنگ ٹورز کے لیے اسپانسرشپ کے ایگریمنٹ پر دستخط کیے ہیں۔ سعودی خاتون نے رونالڈو کی دستخط شدہ جرسی $1.25 میں خرید لی۔ سعودی خاتون نے بدھ کو نیلامی کے دوران ریاض فٹ بال کلب النصر کے کپتان کرسٹیانو رونالڈو النصر کی دستخط شدہ جرسی $1,25,000 میں خرید لی۔ عرب نیوز کے مطابق ایک عشائیہ کے موقع پر جرسی کی نیلامی ہوئی۔ یہ تقریب دریا ایکس پر اس کے سلسلے میں چوتھی جو 26 اور 27 جنوری کو منعقد ہوگی۔ سوشل میڈیا اکاؤنٹ ٹویٹر پر پوسٹ کی گئی نیلامی کی 65 سیکنڈ کی ویڈیو میں نیلام کرنے والے کو یہ کہتے ہوئے سنا جا سکتا ہے کہ پرتگالی اسٹار کی جرسی کی بولی $77,500 تک پہنچ گئی ہے۔ اس کے بعد نیلامی کی بولی میں تیزی سے اضافے پر وہ اپنی حیرت کا اظہار کرتے ہیں۔ تقریب میں موجود لوگوں کی جانب سے بولی میں اضافے کی ترغیب دیتے ہوئے 1 لاکھ، 1,05,000 اور پھر $1,10,000 تک بڑھتے ہوئے سامعین کی تالیوں سے پورا ہال گونج اٹھا۔ شہزادہ محمد بن سلمان سٹی میں 3 سکول 2025 سے پہلے کھول دیے جائیں گے۔ شہزادہ محمد بن سلمان سٹی کے ایگزیکٹو چیئرمین ڈیوڈ ہنری نے کہا سٹی میں 3 نئے سکول وہ کھولے جائیں گے۔ 2025 کے اختتام سے پہلے ان کا افتتاح کر دیا جائے گا۔ اخبار 24 کے مطابق ہنری نے ریئل اسٹیٹ فیوچر فورم کے ایک مباحثے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مسک فاؤنڈیشن کے سکول عالمی سٹینڈرڈ کے ہوں گے۔ تعلیم ہی کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا درجہ رکھتی ہے۔ اسمارٹ سٹیز میں آنے والا انقلاب سائنسی ہوگا۔ ڈیوڈ ہنری نے کہا ولی عہد نے تاکید کی ہے کہ شہزادہ محمد بن سلمان سٹی مصنوعی ذہانت پر مبنی سٹی ہوگا۔ فلموں کی شوٹنگ کے لیے خوبصورت جگہ الولا اسٹوڈیو۔ ارجنٹائن کی ماڈل جارجینا روڈریگز نے گزشتہ روز اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ انسٹاگرام پر الولا میں نئے تعمیر شدہ فلم اسٹوڈیوز کے دورے کی تصاویر شیئر کی ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق جارجینا روڈریگز نے انسٹاگرام پر تصاویر کے سیٹ کو فلم الولا پر شاندار اسٹوڈیوز کی دریافت فلموں کی شوٹنگ کے لیے ایک خوبصورت مقام کا عنوان دیا۔ الجوف کے علاقے میں سعودی ہلال احمر کی اتھارٹی کی ایک برانچ نے ایئر ایمبولینس کے ذریعے 10 منٹ کے اندر بیمار ہونے والے ایک شہری کو ہسپتال پہنچایا۔ زمینی ایمبولینس اور ایئر ایمبولینس ٹیموں نے الجوف کے شمال میں شمال سرحدی علاقے کی طرف واقع الفسقنات صحرائی علاقے میں ایک شہری کے سینے میں درد کی اطلاع موصول ہوئی۔ ہلال احمر کی زمینی ٹیموں نے ایئر ایمبولینس کے آنے تک ایمبولینس سروس فراہم کی جو 16 منٹ کے اندر پہنچ گئی اور کیس کو سکاکا کے کنگ عبدالعزیز اسپیشلسٹ ہاسپٹل کے ایمرجنسی روم میں 10 منٹ کی مدت کے اندر منتقل کر دیا۔ ساحلوں کو صاف کرنے والا روبوٹ ریڈ سی انٹرنیشنل نے جمالیاتی مناظر کو محفوظ رکھنے کے لیے اپنے آپریشن کا اعلان کر دیا۔ ریڈ سی انٹرنیشنل دنیا کے سب سے زیادہ قابل تجدید سیاحتی منصوبوں کے ڈیولپر ریڈ سی اور امالا نے اپنے دلکش خوبصورتی ساحلوں کی ریت کو فضلہ سے پاک رکھنے کے لیے ایک جدید ساحل سمندر کی صفائی کرنے والے روبوٹ کا اعلان کیا ہے۔
یہ روبوٹ रेत की ज़ाहिरी शक्ल को बेहतर बनाने और प्लास्टिक के फुज़ले और मलबे को जमा करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। ये 1 सेंटीमीटर और जो है मीटर 2 तक और 2 सेंटीमीटर तक छोटी चीज़ों की भी शनाख्त कर सकता है। ये जदीद मुकम्मल तौर पर बरक़ी रोबोट की ख़ुसूसियत है कि इसे दूर से कंट्रोल किया जा सकता है और सफाई के नताइज को बेहतर बनाया जा सकता है और ये माहौल को किसी भी किस्म का नुकसान नहीं पहुँचाता। रोबोट को इंतहाई लचकदार बनाने के लिए भी डिज़ाइन किया गया है, जिसकी मदद से ये फर्नीचर और दीगर अशिया के दरमियान आसानी से मुंतकिल हो सकता है, जो कि आम तौर पर मार्केट में इस तरह के रोबोट के लिए एक चैलेंज है। ये 1 घंटे के अंदर 3000 मुरब्बा मीटर के रकबे को कवर कर सकता है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। अब मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।